नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 23 फरवरी 2024 मुताबिक 12 शाबान मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के अज़्म को पूरा करने के लिए उत्तर प्रदेश को तरक्की याफ्ता बनाना होगा। वज़ीर आला जुमेरात को गोरखपुर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी एरिया को 1040 करोड़ रुपए के 20 प्रोजेक्टों का तोहफा देने के बाद मुनक़िद एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सनअती तरक्की और रोजगार के मैदान में नजर आने वाले नताइज बेहतर अमन अमान, अच्छी हुकूमत और अच्छे अवामी नुमाइंदों के इंतखाब का नतीजा हैं। उन्होंने कहा कि जब नीयत अच्छी हो तो नताइज भी अच्छे ही सामने आते हैं। उन्होंने बताया कि गोरखपुर लिंक एक्सप्रेस वे का काम जल्द मुकम्मल किया जाएगा, फिर लखनऊ जाने के लिए 2 रास्ते होंगे। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता चंद बरसों में इस इलाके को सनअती क्लस्टर के तौर पर तरक्की देने के लिए हुकूमती सतह पर बहुत सी कोशिशें की जा रही हैं। गुजरात में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि मोदी की गारंटी वहीं से शुरू होती है जहां से दूसरों की उम्मीदें खत्म हो जाती हैं। उन्होंने कहा कि पहली बार मुल्क के गरीबों को ये भरोसा है कि मोदी की गारंटी की वजह से उन्हें मुस्तकिल मकान मिलेगा। पहली बार गरीबों को ये भरोसा हुआ है कि उन्हें कभी भूखा नहीं सोना पड़ेगा। मोदी की गारंटी की वजह से उन्हें कभी तकलीफ नहीं उठानी पड़ेगी। उन्होंने कहा कि जब मैं गुजरात में था तो मैं 5F के बारे में बात करता था। इसका मतलब था फार्म से फायर, फार्म से फाइबर, फाइबर से फैक्ट्री, फैक्ट्री से फैशन, फैशन से गैर मुल्की। इसका मतलब ये है कि किसान कपास उगाएगा, कपास फैक्ट्री में जाएगा, कारखाने में बने हुए सूत को कपड़ा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और फिर ये कपड़े बैरूनी ममालिक को बरामद किए जाएंगे। मोदी ने कहा कि PM मित्रा पार्क भी इस मुहिम का एक हिस्सा है। जम्मू कश्मीर के साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक ने अपने घर पर CBI के छापे पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि बीमार होने के बावजूद उनके घर पर छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन मैं किसान का बेटा हूं और घबराऊंगा नहीं। ख्याल है कि CBI ने जम्मू कश्मीर के हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से मुताल्लिक बदनवानी के मामले में जुमेरात की सुबह दिल्ली में साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक की रिहाइशगाह और दफ्तर की तलाशी ली। रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी एजेंसी ने जम्मू कश्मीर में 30 मकामात पर भी छापे मारे। CBI की छापामारी पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए सत्यपाल मलिक ने X पर लिखा कि गुज़श्ता 3-4 दिनों से मैं बीमार हूं और अस्पताल में दाखिल हूं, उसके बावजूद मेरे घर पर तानाशाह की तरह से सरकारी एजेंसियों के छापे मारे जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश की STF ने हलाल सर्टिफिकेट देने के मामले में जमीयत उलमाए हिंद के सदर और हलाल फाउंडेशन ऑफ इंडिया के सदर मौलाना महमूद असद हुसैन मदनी से 6 घंटे तक पूछताछ की। इस पर उन्होंने वक्त मांगा ताकि वो अपना जवाब दाखिल कर सकें। याद रहे कि 13 फरवरी को लखनऊ पुलिस ने हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया के 4 ओहदेदारों को मुनासिब नमूने या जांच के बगैर कंपनियों को जाली हलाल सर्टिफिकेट जारी करने पर गिरफ्तार किया था। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने नोटिस जारी किया है कि हलाल पर पाबंदी के सिलसिले में गुज़श्ता माह की 25 तारीख को दर्ज किए गए फौजदारी केस में महमूद मदनी और दीगर के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। बेंच ने यूपी पुलिस को हुक्म दिया कि वो महमूद मदनी और दीगर के खिलाफ कोई कार्रवाई न करे। दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट पर काबिल एतराज मवाद का हवाला देते हुए NCPCR यानी नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स के चेयरमैन ने सहारनपुर के SSP को एक खत लिखकर दारुल उलूम देवबंद के खिलाफ FIR दर्ज करने की हिदायत दी है। सहारनपुर के SSP को लिखे गए खत में कहा गया है कि दारुल उलूम देवबंद के फतवे में दहशतगर्द तंजीम ग़ज़वा-ए हिंद का जिक्र है, जो कि काबिल एतराज है। कानूनगो के मुताबिक वेबसाइट पर जो बातें लिखी गई हैं वो NCPCR के लिए निहायत तशवीशनाक है। मौलाना आज़ाद ने उर्दू सहाफ़त को उस मेराज पर पहुंचाया कि वो दीगर तरक्की याफ्ता ज़बानों की सहाफ़त के हमपल्ला करार पाई। उन्होंने उर्दू सहाफ़त को न सिर्फ एक अजीम मिशन और मकसद की राह पर डाला, बल्कि उसे ज़माने की रफ्तार से भी आंखें चार करने का सलीका सिखाया। इन ख्यालात का इजहार उर्दू सहाफ़ी मासूम मुरादाबादी ने मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के लखनऊ कैंपस में मौलाना आज़ाद के यौम वफ़ात की मुनासिबत से मुनक़िद तौसीई खुतबे के दौरान किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि मौलाना आज़ाद को हम कई हैसियतों से जानते हैं, लेकिन उनमें सहाफ़त एक ऐसा मैदान था जहां उनकी मौजूदगी सबसे ज्यादा महसूस की गई। मौलाना आज़ाद मेमोरियल अकेडमी लखनऊ की जानिब से भी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की 66वीं बरसी के मौके पर एक सेमिनार ज़ेर उन्वान मौलाना आज़ाद अपने खुतूत के आईने में इरम गर्ल्स PG कॉलेज इंदिरा नगर में हुआ। साबिक DGP उत्तर प्रदेश शैलेंद्र सागर ने अपने सदारती खिताब में मौलाना आज़ाद को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि मौलाना जैसी अब्बली शख्सियत सदियों में पैदा होती है। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी मुल्क की तामीर और तरक्की में सर्फ की। उन्होंने तालीम के फ़रोग़ के साथ साथ अदब और सकाफ़त के फ़रोग़ के लिए बड़े बड़े इदारे भी कायम किए। मौलाना के मकतूबात से हमें दर्स मिलता है कि हम इत्तेहाद और इत्तेफाक पर मबनी मुआशरा बनाएं, जिसमें मुल्क के शहरी अपनी शनाख्त और इनफरादियत को बरकरार रखते हुए यकजहती के साथ मुल्क की तामीर और तरक्की में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें।
محکمہ معذور افراد اور پسماندہ طبقے کی بہبود کے ریاستی وزیر نریندر کشیپ نے کہا ہے کہ تمام ضلع افسران کو چاہیے کہ وہ پسماندہ طبقے کی فلاح و بہبود اور معذور افراد کو بااختیار بنانے کی اسکیموں کو فروغ دینے کے لیے کام کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ اہل افراد کو فائدہ پہنچایا جا سکے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسکیموں پر ضلع سطح پروگرام منعقد کیے جائیں اور عوامی نمائندوں کے ذریعے اہل افراد کو بھی فائدہ پہنچایا جائے۔ تمام اسکیموں کے بارے میں معلومات محکمے کی ویب سائٹ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اپلوڈ کی جائیں۔ وزیر نریندر کشیپ جمعرات کو اپنے دفتر میں محکمہ جاتی جائزہ میٹنگ کر رہے تھے۔ انڈین نیشنل کانگریس کے قومی صدر ملکارجن کھڑگے نے راہل گاندھی کی قیادت میں بھارت جوڑو نیا یاترا میں شامل ہونے کے لیے سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو کو خط لکھا ہے۔ کانگریس کے ریاستی صدر اجے رائے اور سابق ایم پی پی ایل پونیا اس خط کو لے کر جمعرات کو ایس پی آفس پہنچے۔ سماجوادی پارٹی نے کہا ہے کہ اکھلیش یادو 25 تاریخ کو یاترا میں حصہ لیں گے۔ قابل ذکر ہے کہ بدھ کے روز ایس پی اور کانگریس کے درمیان اتحاد کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد کانگریس کے قومی صدر ملکارجن کھڑگے نے سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو کو خط لکھا ہے۔ بندیل کھنڈ کے للت پور میں ڈرگ فارما پارک تیار کرنے کا کام جلدی ہی شروع ہونے والا ہے، جس کے لیے اتر پردیش حکومت کے صنعتی ترقیات کے وزیر نند گوپال گپتا نندی نے 25 کروڑ روپے کی رقم منظور کی ہے اور فنڈ جاری کرنے کی ہدایات بھی دی ہیں تاکہ فارما پارک کے پہلے مرحلے میں سب اسٹیشن اور سڑک کے ساتھ ٹرانسمیشن لائن کو چوڑا کرنے کا کام مکمل کیا جا سکے۔ افسران کو ماسٹر پلان کے ساتھ DPJAR جلد تیار کرنے کی ہدایت بھی دی گئی ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق فرانسسکو میں فنڈ جمع کرنے کے دوران جو بائیڈن نے پوتین کو گالی دیتے ہوئے جوہری تنازع کے جاری خطرے کو اجاگر کیا۔ بائیڈن نے اپنے حامیوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ ہمیں سب سے بڑا خطرہ موسمیاتی تبدیلی سے ہے۔ انہوں نے روسی صدر پوتین کو گالی دیتے ہوئے کہا کہ اس جیسے دیگر رہنما مسائل پیدا کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں جوہری تنازع پر فکر مند رہنا پڑتا ہے۔ امریکی صدر کی طرف سے کیے گئے تبصروں کے جواب میں کرملن کے ترجمان نے کہا کہ امریکی صدر کی جانب سے کسی بھی دوسرے ملک کے رہنما کے خلاف ایسی زبان کے استعمال سے صدر پوتین کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ایسی زبان استعمال کرنے والوں کا وقار دنیا میں کم ہوتا ہے۔ پاکستان میں جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اس الیکشن میں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے۔ اس ملک میں آئین کی کوئی حیثیت نہیں، آئین کاغذ کے چند ٹکڑوں کے مجموعے کا نام ہے۔ یہاں تو حاکمیت ہماری پارلیمنٹ کی بھی نہیں ہے، ہمارے افسران اور ملازمین کی ہی حاکمیت ہے۔ ہم اس نظام کے ساتھ کس طرح چلیں گے؟ انہوں نے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2018 کے الیکشن کے بعد ہمارا یہ خیال تھا کہ 2024 کا الیکشن منصفانہ اور شفاف ہوگا، لیکن ایک بار پھر ہماری خواہش، آرزو، آئین کی بالادستی اور جمہوریت کے فروغ کو کچل دیا گیا ہے۔ آسٹریا کے ولی عہد شہزادہ فرانس کے 28 جون 1914 کو قطر کے بعد پہلی عالمی جنگ شروع ہوئی جس میں 2 کروڑ سے زائد افراد ہلاک اور زخمی ہوئے۔ اس جنگ میں بلیوں کا بھی انتہائی اہم کردار رہا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 4 سال تک جاری رہنے والی اس جنگ کی ابتدا بوسنیا اور آسٹریا میں ہوئی، جس میں یورپی اتحاد سمیت دیگر ممالک بھی شامل ہوتے چلے گئے۔ اس جنگ میں ممالک نے فوجی مقاصد کے لیے جانوروں کا بھی استعمال کیا، جس میں گھوڑوں کو آمد و رفت اور کبوتروں کو پیغام رسانی کے لیے کام میں لایا گیا، جبکہ بلیوں نے بھی اس جنگ میں اہم کردار ادا کیا۔ خندقوں میں رہنے والے فوجیوں کی مدد کے لیے وہاں 5 لاکھ سے زائد بلیاں بھیجی گئیں۔ انہوں نے نہ صرف چوہوں کا خاتمہ کیا بلکہ وہ اپنی سونگنے کی قدرتی تیز صلاحیت کی وجہ سے کیمیائی ہتھیاروں کے حملے کے بارے میں بھی سپاہیوں کو وقت سے پہلے آگاہ کرنے کا کام انجام دیتی رہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے اڈیالہ جیل میں قید پارٹی کے بانی عمران خان کی طرف سے عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF کو خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پارٹی کے ترجمان علی ظفر نے کہا کہ بانی پارٹی نے کہا ہے کہ ان کی طرف سے ایک خط IMF کو بھیجا جائے اور ان سے مطالبہ کیا جائے کہ IMF ایک آزاد آڈٹ ٹیم بیٹھے جو سپریم کورٹ کی سربراہی میں بنائی جائے۔ علی ظفر نے کہا کہ الیکشن میں جہاں جہاں دھاندلی ہوئی ہے اس کا فیصلہ ہونا ہی چاہیے۔ اگر دھاندلی کو ختم نہیں کیا جاتا تو IMF کا قرض دینے کا قدم درست نہیں ہوگا۔ پاکستان کے سندھ ہائی کورٹ نے PTI کو ملک بھر میں ٹویٹر سروس مکمل طور پر بحال کرنے کا حکم دیتے ہوئے PTI کو بلا جواز سوشل میڈیا پلیٹ فارم بند کرنے سے روک دیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں ٹویٹر کی بندش کے خلاف درخواست پر سماعت کی گئی۔ عدالت نے PTI اور دیگر فریقین سے آئندہ سماعت پر تفصیلی جواب طلب کرتے ہوئے کہا کہ ایکس سروس بغیر کسی خلل اور بندش کے فوراً بحال کی جائے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔